So Shumaila has been a journey for you, right? Yeah. So tell Pretty me much. a little bit about Shumaila. Yeah, so the fun thing about my life has been that I was the only son after quite a lot of sisters. I won't get into the number. And while Kitni? 5. While, yeah, so basically if you do the math, my parents kept on trying until they had me. हाँ. Yeah, no, so I was the end goal. वो जो बच्चे तुमने रास्ते शुमाइला थे बना लिया, साथ में तो उनके वो भी उनकी वो भी ख्वाब टूट चकनाचूर हो गया. छठी बेटी शुमाइला भट्टी बन गई, पंजाबी, पठान भी नहीं ना, यानी कि although we are not Pathans, we are Hazarewal, but still, yeah. So Shumaila has been a journey pretty much because when I was a youngster, when I was a kid, because I was the only son, there was a lot of expectation of masculinity on me. ना कि क्रिकेट भी खेलनी है, बाहर भी जाना है, लड़कों के साथ भी करना है, मार नहीं खानी किसी से. माचोनेस का एक बड़ा वो था. एंड देन आई टर्न्ड 11. व्हेन आई टर्न्ड 11 तो मेरे वालिदैन की तो एक्सपेक्टेशन थी कि प्यूबर्टी हिट ही नहीं होनी चाहिए, बस सीधा एक दिन सोए अगले दिन उठे जवान लड़का बना हुआ है. यू नो कद के ऊपर भी हमारे साथ बड़ा होता है ना, कजन्स के कंपैरिजन किए जाते हैं, कौन सा कजन लंबा है, कौन सा कजन छोटा है. आई वाज द शॉर्टर कजन अंटिल लिटरली 10th grade. So till 10th grade I was bullied into filth for not being masculine enough, for not being boyish enough, for not being manly enough. And I guess by the end of it I was like, screw this. I'm going to do whatever I want to do. And ever since that, yeah, I think comedy became my defense mechanism, humor became my defense mechanism. मैं हर चीज़ को मजाक में लेने लग गया, but still with a deep sensitivity and thought to it. And Shumaila was just a journey, it was a process, you know, the way I was observing our society, the way I was observing the people around me. And when I went into medical school, I started doing caricatures. And that's where Shumaila came into being. I did this really funny skit, it was called Kokab Ka Dastarkhan. कोकब का दस्तरखान. Yeah, जिसके अंदर हम लोग अपने मेडिकल कॉलेज की फनी स्किट्स बनाते थे. Like I would make a funny dish like अपेंडिक्स की दाल. हाय अल्लाह. Yeah, you know, and वो तक छोटी छोटी हमारी 1 मिनट की 2 मिनट्स की होती थी, साड़ी पहन के, गंदी सी विग लगा के, you know, मूंछों के ऊपर मेकअप करके. तो वो कोकब के दस्तरखान में आपका स्वागत करती हैं शुमाइला भट्टी. And that's how it went. So this is how she came into being. So she came into being like in college. Yeah. So anyways, I have said goodbye to Mohammad Moiz because, you know, उसकी अब ज़रूरत ही नहीं थी. And now we have Shumaila Bhatti in the studio with us. Hi Shumaila. Hello. इतनी शर्मीली. यार मैं बहुत शाय हूँ दरअसल ना, मैं कभी इस तरीके से कैमरे के आगे मैं नहीं आई. मैं जब छोटी होती थी ना तो मैं ज़रा कोजी सी भी थी, मैं दरमियान वाली भी थी. तो जब हमारे ख़ानदान में ना शादियों की तस्वीरें खींचते थे तो मुझे साइड पे कर दिया करते थे कि ये हमारे ख़ानदान की ज़रा कोजी सी बदशकली सी बच्ची तस्वीरें ख़राब करेगी. तो अभी फिर मुझे समझ नहीं आया फिर मैं कैमरे के आगे कैसे बिहेव करूँ. ये पहली दफ़ा कैमरे में आई हो? मैं पहली दफ़ा कैमरे के अंदर आई हूँ. तो वो कैमरा तुम्हारा है? हेलो. हाँ, उधर देखती रहो और ज़रा थोड़ा कॉन्फिडेंस ले आओ. नहीं वैसे तो सारा तुम इतनी बातें करती रहती हो इतना, वो तो अब एकदम से तुम डांसिंग स्टैचू बन. तो बहन मेरी बात सुनो, वो मेरा अपना फोन, वो मेरा अपना कैमरा, ये स्टूडियो तुम्हारा, ये कमरा तुम्हारा, ये कैमरा तुम्हारा. मुझे क्या पता तुम मेरी फिल्म में निकाल के तुम कहाँ भेजोगी. बट सुना है कि अब इलेक्शंस का तुम्हें मिला है गिग. हाँ मैं इलेक्शन कवर करूंगी पीवीसी के लिए. हाय हाउ नाइस. मैं छोटी होती थी, मैंने कभी सियासत के बारे में सोचा ही नहीं था ना. मेरी एक दूर पार की खाला थी तो उन्होंने लेडी काउंसलर का इलेक्शन लड़ा था ना किसी एक जमाने के अंदर. तो लेडी काउंसलर का इलेक्शन लड़ के तो नालियां पक्की करने का उन्होंने ठेका लिया, तो पैसे चुरा के तो भाग के तो गुजरांवाले से आके लाहौर के अंदर सेट हो गई. तो बस यही तो मुझे एक सियासत के बारे में बात पता थी. उसके बाद मैं जब छोटी थी मैंने कहा था मैं भी बड़ी होकर तो सियासत बनूंगी, तो इस तरह मैं भी कोई नालियों गलियां शलियां पक्की करने का ठेका ले लूंगी. थोड़े से पैसे लेकर तो अपना जोड़ा तो कम से कम शादी को तैयार करा लूंगी ना मैं. लेकिन अब मैं बहुत हॉनेस्ट टाइप की हो गई हूँ. किस टाइप की? हॉनेस्ट टाइप की. अच्छा, हॉनेस्टी अच्छी पॉलिसी होती है. पता नहीं खुदा जाने पॉलिसी कैसी होती है. ट्राई तक तो मैंने नहीं की, भी ट्राई करूंगी तो फिर मैं देखती हूँ नतीजे उसके क्या आएंगे. अच्छा तो आप क्या बात करोगे? अच्छा मुझे पहले ये तो बताओ ना कि इस वक्त सबसे स्टाइलिश पॉलिटिशियन कौन है? इतनी स्टाइलिश खुद हो तुम. मोहम्मद जबरान नासिर. अच्छा. कराची का बॉय है. मैं कराची के बॉयज को हाथ भी नहीं लगाती, मैं कराची के बॉय से दूर भागती हूँ, मगर मोहम्मद जबरान नासिर की खातिर मैं लाहौर से कराची शिफ्ट होने को तैयार हूँ. अच्छा प्लीज ना करना. मोहम्मद जबरान नासिर. अच्छा ओके फाइन. मोहम्मद जबरान नासिर इफ यू आर लिसनिंग. मोहम्मद जबरान नासिर आप हमें बुलाएं. मैं शुमाइला भट्टी, फेमस सेलिब्रिटी ऑफ पाकिस्तान, औरतों के वास्ते मैं नहीं खाती पापड़. तो ये बात तुम याद सुन लो, अगर मैं आग गई तुम्हारे पीछे तो आग लग जाएगी. आग मैं तुम्हें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बना के दिखाऊंगी. बुशरा माने का इमरान खान का जोड़ा कौन सा जोड़ा? मोहम्मद जबरान नासिर शुमाइला भट्टी का जोड़ा. That should be on the cover of the Vogue and on the cover of the Sports Illustrated and on the covers of all the Pakistani lifestyle magazines. Imagine करो तुम, एक तरफ तुम लंबे चौड़े हैंडसम डैशिंग, एक तरफ मैं अमेरिका रिटर्न्स, लाहौर की रानी, पहाड़ों की शादी, दरियाओं की मलका. अच्छा शुमाइला आ जाओ. हाँ. हमने तुम्हारा ऐड नहीं बनाना ना जबरान के लिए. एक्साइटेड से भी हूँ ना जरा. हाँ. कैरिड अवे हो जाती हूँ. अच्छा ये सवाल का जवाब दे दो. मुझे पता है आंसर क्या आने वाला है, लेकिन जीतेगा कौन इलेक्शन?
میں مجھ سے مگر تم دیکھو فرسٹ آف آل آئی ایم نہیں آپ اس طرح تم پولیٹیکل جرنلسٹ کی طرح بولو نا. میں تمہیں بتا رہی ہوں آئی ایم دا فرسٹ آف آل آئی ایم دا پولیٹیکل اسٹوڈنٹ آئی ایم دا امیریکا ایجوکیٹڈ ریٹرنس اینڈ آئی ایم دا ڈو مائی ماسٹرز ان دا پبلک پالیسی. سو آئی ایم دا تھنک دیٹ اٹ از دا گوئنگ ٹو بی اے ہنگ پارلیمنٹ. کولیشن آئے گی یعنی وہی مطلب ہوتا ہے ہنگ پارلیمنٹ کا. ہاں لیٹس سے ہاں میرے خیال سے کوئی بھی میجارٹی نہیں جیتے گا. میرے خیال سے ملٹیپل لوگوں کو آپس میں مل کے حکومت بنانی پڑے گی تو خدا اللہ ہی ہمارا بیڑا پار لگائے پھر تو. ہاں اچھا شادیوں وادیوں پہ جانا آنا ہوتا ہے؟ اوف اللہ میں تو شادیوں پہ جانے میں تھک گئی ہوں. حقیقت کی بات ہے 27 سال میری عمر ہے اور میں تو ہمیشہ سے والی بات کہتی ہوں کہ پاکستان میں ہم لڑکیاں نہیں ہوتی, ہم بھینسیں ہوتی ہیں جن کو بولا جاتا ہے کہ آپ کی عمر نکل رہی ہے, ایک عمر کے بعد آپ دودھ دینا بند کر دیں گی, آپ کی مارکیٹ فیکٹری ویلیو ختم ہو جائے گی. میں نے ساری عورتوں کو پہلے بھی بولا, میں دوبارہ بولتی ہوں, یہ ویمنز رائٹس میں ہمیں کچھ نہیں ملنے لگا. ہمیں چاہیے کہ ہم اینیمل رائٹس کے اندر جا کے اپنے حقوق ڈھونڈیں. تو ہاں میں شادیوں پہ جاتی ہوں کہ میری مجبوری ہو کہ میری ماں مجھے دوپٹے کے ساتھ باندھ کے مجھے پلو سے گھسیٹ کے لے کے جاتی ہے کہ شادی پر تم میرے ساتھ آؤ گی, تیار ہو کر آؤ گی. اب تم مشہور بھی ہو, اب تم امریکہ ریٹرن بھی ہو, ہر کوئی مجھ سے رشتہ کرنا چاہتا ہے کیونکہ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں ان کی امریکہ کا ٹکٹ بن گئی ہوں, میں ان کے بیٹے کو گرین کارڈ دلاؤں گی. تو ہے تمہارے پاس گرین کارڈ؟ نہیں ہے میرے پاس. کہاں گرین کارڈ؟ میں اسٹوڈنٹ ویزا پہ جا کے واپس آ گئی ہوں, جیب میں پھوٹی کوڑی نہیں ہے میری. اچھا تمہیں بتاؤ فیوریٹ ڈیزائنر کون سا ہے شادیوں میں پہننے کے لیے؟ میں نے زندگی میں کوئی ڈیزائنر پہنے نہیں. میں تو بیچاری عام سی لوکل سی معصوم سی گال تھی. میں تو جیون مارکیٹ سے جا کے کوئی جوڑا شوڑا خرید تو کبھی تم نے پاکستان کی طرح نہیں شادیوں میں نہیں گئی جہاں پہ سب نے پیسے ہیں میرے پاس بہن, میں کہاں سے جوڑا افورڈ کروں. ہمارے ڈیزائنر کو سب سے پہلے والا سوال بھی سوچنے کی ضرورت ہے نا, whom are they designing the for? Who can afford their clothes? خود ہی میں کر لیتی ہوں. میں ذرا گرانج سی بھی ہوں, ذرا ریڈیکل سی بھی ہوں نا. امریکہ میں جا کے میں نے سیکھا کہ یو شوڈ کریٹ یور اون اسٹیٹمنٹ, یو شوڈ کریٹ یور اون فیشن. تو میں یہ نہیں, میں کسی ڈیزائنر کے پیچھے نہیں, میں ٹٹوؤں کی طرح لگ جاتی کہ ہاں بس جو بھی جوڑا نکالنا تو اب میں پہنوں گی. سبز رنگ کا جوڑا نکالا, طوطے بنا کے برتن طوطوں والا جوڑا پہن لوں. بھائی کیوں؟ میرا اپنا اسٹائل, میری اپنی اسٹیٹمنٹ. I am in the all black with the green leather shoes today. Yes, and red socks. And the red socks. تو میں کرتی ہوں اپنی کریٹ اس قسم کی اسٹیٹمنٹس. تو بس اگر مجھے کلک کر جائے تو I either follow them, otherwise they not. اچھا سو ڈانس پریکٹس بڑی ہوتی ہے, بڑے مہندی پہ ڈانسز کا, اس میں کچھ حقیقت آج میں آپ سب کو پیغام دے دینا چاہتی ہوں. سب کو اس بات کا پتہ ہے مگر آپ کو پتہ ہونا چاہیے ہر مہندی کے اوپر 6 لڑکے 6 لڑکیوں کی ٹیم بنتی ہے ڈانس کرنے کے لیے. اس کے اندر 2 لڑکیاں اور 2 لڑکے صرف اس لیے رکھے جاتے ہیں تاکہ باقی 2 جو اچھے ڈانسر ہیں وہ اچھے لگ سکیں. تو میں اپنے خاندان کی بری ڈانسر ہوں. مجھے ڈانس پریکٹس میں زبردستی ڈنڈے کے زور پہ تانے مار مار کے اور محبت کے مسکے لگا لگا کے شامل اس لیے کیا جاتا ہے کہ جب ویڈیو کے اندر نظر آئے کہ شمائلہ کھوتوں کی طرح ڈنگوروں کی طرح کھڑی ہو کے ناچ رہی ہے تو باقیوں کا ڈانس اچھا لگے. بوٹی میں ہوگی, مشہور میں ہوگی, مگر میری بول میں ختم نہیں ملے تمہیں شادیوں پہ کبھی کوئی انٹرسٹنگ بڑی دیکھو اتنی انٹرسٹنگ قسم کی شادیاں آج کل میں نے ایک نئی لڑکیاں میں نے نئی ڈیسٹینیشن ویڈنگ بھاڑ میں جاؤں تو میں نے آج کل ایک نئی ٹائپ کی لڑکیاں نوٹس کی ہیں نا جو ذرا لاڈلی بھی ہیں ذرا ماں باپ کی, تو ان کے ذرا نخرے بھی اٹھائے جاتے ہیں, جو کہ ذرا گھاگرا چولی پہن کے آتی ہیں مگر پیٹ ننگا کر کے, مگر ناف نہیں دکھاتی نا اپنی, تو یہاں تک گھاگرا چڑھا کے تو یہاں سے نا پھر ہلکی سی بیئر میں ڈرفٹ کر میں کہتی ہوں پہلے تسی گوار لو.